बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे विद इकबाल शाहिद। हुकूमत कहती है कि मुस्लिम लीग नून में 4 वज़राए आज़म मुक़्तदर हलकों से मिले हैं, आइंदा के लिए जो लॉबिंग कर रहे हैं कि हमें वज़ीर आज़म बनाया जाए और मियां नवाज शरीफ साहब को छोड़ा जाए। हम इन्हें आइंदा के लिए उम्मीदवार हैं। जबकि मुस्लिम लीग नून के शायद खाकान अब्बासी साहब कहते हैं कि उनके नाम सामने लाए जाएं। हुकूमत कहती है कि चंद दिनों में ऑडियो भी उनकी हम रिलीज कर देंगे। ये कहाँ तक दुरुस्त है? फिर उन्होंने ये भी कहा है कि इन वज़राए आज़म में बाकायदा तौर पर पोठवार से एक हैं जो शायद खाकान अब्बासी बनते हैं, सेंट्रल पंजाब से आसन इकबाल साहब बनते हैं, अयाज सादक साहब बनते हैं, ज़ुबैर उमर साहब बनते हैं कराची से। अब यह किसकी मेन तरदीद मियां शहबाज शरीफ साहब या मियां नवाज शरीफ साहब से नहीं आई। कहाँ तक दुरुस्त है कि आइंदा इस पार्टी में क्या बगावत हो रही है या हुकूमती प्रोपेगेंडा है? यह हुकूमत दूसरे मामला से तवज्जो हटाने के लिए ये खेल खेल रही है। पीपल पार्टी हुकूमत मुखालफ तहरीक शुरू करने जा रही है और थोड़े दिनों बाद ही वो अपनी तहरीक को उकाड़ा से शुरू करेंगे, जहां वो उनके बकौल वहाँ काश्तकार, ज़मींदार और उनके वर्कर और ट्रैक्टर ट्रालियों का बहुत बड़ा जुलूस की शक्ल में इस तहरीक का आगाज़ किया जाएगा। तीसरा हमारा मौजू यह है कि हुकूमत कहती है कि पूरी दुनिया में महंगाई है कोरोना की वजह से, और आज तो फवाद चौर साहब ने एक अहम बात की है कि फर्टिलाइज़र जो है ये आलमी मार्केट में पाकिस्तान से 6 गुना महंगा है। ये क्या कैसे हो सकता है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो काश्तकार हैं वो सख्त तकलीफ में हैं और हुकूमत ये है कि कह रही है कि पाकिस्तान में महंगाई पूरी दुनिया से कम है। वो कहाँ से ये कंपैरिजन लाते हैं, इस पर हम बात करेंगे। ब्रिगेडियर लियाकत तूर साहब हमारे साथ मौजूद हैं और अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद रहेंगे टेलीफोन पर, और मियां फारूक साहब भी जो आल पाकिस्तान काश्तकारान के जनरल सेक्रेटरी हैं और वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू द शो। अब्दुल्ला गुल साहब लाइन पर है। ब्रिगेडियर क्या कहते हैं, ये जो काम चला हुआ है आज भी तमाम चैनल के ऊपर और हुकूमत के 1 बाय 1 आप कह सकते हैं कि उनके स्पोक्समैन हैं, वो कह रहे हैं कि भी शहबाज गुल आ गया, कभी टीवी के ऊपर हमाद अजहर आ गए, कि ये दुरुस्त है। वो उनके पास वो कहते हैं हमारे पास कन्फर्म खबरें हैं, हम ऑडियो भी लेके आएंगे। मुस्लिम लीग के 4 लोग जिनको मियां शहबाज शरीफ साहब की आशीर्वाद हासिल है, वो मुक़्तदर हलकों से मिले हैं कि मियां नवाज शरीफ साहब को अगर आप साइड लाइन करें और हम पर सर शफकत का हाथ रखें तो इनमें से कोई भी, वो सबसे ऊपर जो नाम लिखा हुआ था वो लंदन भी गए हुए थे, अयाज सादक ही बनते। क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमारी सियासत में जब कामयाब हो जाए तो फिर कहते हैं कि जी ये हमारी कामयाबी थी, हम बहुत जीनियस लोग हैं, हमने बहुत ज़बरदस्त प्लानिंग की। जब नाकामी का सामना हो तो फिर मुक़्तदर हलकों जैसी इस्तिलाहें हम इस्तेमाल करते हैं। कौन है मुक़्तदर हलके जिनके साथ बातचीत हो रही है? मुल्क में जमहूरियत होनी चाहिए और इलेक्शंस के मुताबिक जो लोग जीतते हैं उनको पार्लियामेंट में बैठकर अपने फैसले करने चाहिए। ये मुख्तलिफ हलकों के जान छोड़ देनी चाहिए। अगर पार्लियामेंट की बात करते हैं निज़ाम की, तो वो तो एक बकायदा सेट डिजाइन है कि आप नो कॉन्फ्रेंस लेके आ जाएं और जब कोई बिल आता है तो अपोजिशन सारी इकट्ठी होकर चीखो पुकार और आवाम को कहती है हम ये बिल पास नहीं होने देंगे, आवाम के खिलाफ है, तो वहाँ इनकी तादाद पूरी नहीं कर पाते। इस हकीकत का सामना करें। ये तो बिल्कुल वाज़ेह बात है जो आपने की है कि ये बहुत सारे बिल पास हुए हैं, उनमें अपोजिशन जो है वो नंबर पूरे नहीं कर सकी बिलों को रोकने के लिए और वाज़ेह नाकामी है, तो फिर इसको कबूल करें और जो हुकूमत चला रहे हैं उनको चलाने दें, ऑब्स्ट्रक्शंस मत करें। इसके बाद ये जो बातें होती हैं मुक़्तदर हलकों से मुलाकातों की, वो मुल्क की जमहूरियत का तासुर बाहर के मुल्कों में ख़राब करते हैं। मुक़्तदर हलके साफ वो मिलिट्री की बात कर रहे हैं, तो मुक़्तदर हलकों की फिर आप खुद ही अगर हमारे सियासतदान दफा ISPR की आ चुकी है स्टेट तरदीद आई है प्रेस कॉन्फ्रेंस, अब फौज भी हमें कोई लेना देना नहीं है। फौज तो मिन्नतें करती रहती है कि हमें बदनाम मत करें, हमारा सियासत से हम दूर होना चाहते हैं, तो आप खुद करीब आ जाते हैं और फिर शिकायत करते हैं कि आपने सियासत में हाथ डाला, ये किया वो किया। ये एक मेरा ख्याल है हमारी सियासत का अलमिया है। ये अपना काम करें, पार्लियामेंट को चलाएं, पार्लियामेंट के अंदर बैठ के फैसले करें। के बगैर उन्होंने सुना है कि नाराजगी का इजहार भी किया जब उनसे ये कमिटमेंट लेने की कोशिश की गई है। क्या समझते हैं कि नवाज शरीफ के बगैर कोई आदमी मुस्लिम लीग नून पर गिरफ्त मजबूत कर सकता है?
میرا خیال ہے کہ ایک صورتحال ہو سکتی ہے کہ آئندہ جو بھی سیاست چلے، اگر یہ کامیاب ہوتے ہیں تو نواز شریف صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے پریزیڈنٹ بنے. اگر وہ عدالتوں سے اپنے اوپر جو لگی ہوئی پابندی ہے اس کو ہٹا سکتے ہیں تو وہ بھی پارٹی کو اپنے پاس رکھیں اور اب جونیئرز کو چلانے دیں. سب اچھے اداروں میں، سب اچھی تنظیموں میں کیا ہے کہا ہم لوگ یہ سمجھتے ہوتا ہیں ہے. کہ جس طرح پاکستان میں جمہوریت کا راگ تو الاپا جاتا ہے کہ ہونی چاہیے، جی لیکن یہاں جمہوریت سے مراد ایک خاندانی بھی تو جمہوریت ہے نا سر. جی ہاں، یہی ہمارا المیہ ہے کہ ہم جمہوریت کے لگے بندے اصول اس کو اسٹڈی کریں، سیاست کے ان پہ چلنا نہیں چاہتے. اور ہمارے سیاستدان جو ہیں وہ شخصیت پرستی سے نکلنا نہیں چاہتے، اور جو شخصیتیں جن کی پرستش ہوتی ہے وہ بھی جان نہیں چھڑاتی اس کمبل سے. وہ تو بت پرستی کی طرف آ جاتا ہے. رائٹ. تو پھر ہماری سیاست اس وقت تک خراب رہے گی جب تک اصولی سیاست نہیں ہوگی اس ملک کے اندر. اصولی سیاست یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت پیپل پارٹی ہے، جی پی ٹی آئی کا تو سمجھنے کو ایک عمران خان ہے، جی تو مسلم لیگ نون ہو گئی، جو کاف لیگ ہو گئی، اے این پی ہو گئی، جی فضل الرحمان پارٹی ہو گئی، یہ کیا جمہوری پارٹیاں ہیں؟ یہ اپنے اندر کی اگر ان کی صورتحال دیکھی جائے تو جمہوریت تو ان میں کہیں بھی نہیں ہے. ابھی پی ٹی آئی نے تمام اپنی اپوائنٹمنٹس کینسل کی، اور وہ کینسل بھی ایک فرد واحد کے حکم سے ہو گئیں. اس کے بعد نئی اپوائنٹمنٹس جو وہاں تھیں بھی وہ بھی نامزدگی سے ہوئی. تو اسی طرح باقی پارٹیاں ہیں. ہمارے ملک میں شاید جماعت اسلامی واحد پارٹی ہے جہاں انٹرنل الیکشنز ہوتے ہیں اور وہ جمہوریت کے اوپر کاربند رہتے ہیں. عبداللہ گل صاحب کو شامل. عبداللہ گل صاحب السلام علیکم سر. السلام علیکم. آواز دیکھیں آ رہی ہے کبھی؟ عبداللہ گل صاحب میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی مجھے آواز آ رہی ہے آپ کی. بہت شکریہ. ذرا آواز زیادہ بیٹے کر دینا. اچھا، یہ بات یہ ہو رہی ہے کہ اس وقت ایشوز ظاہر پاکستان میں ایشوز جو ہوتے ہیں نان ایشوز جو ہیں وہ زیادہ لوگ ڈسکس کرتے ہیں، اور یہی ہمارا المیہ ہے کہ پاکستان میں پارلیمانی نظام کے تحت اس وقت حکومت کام کر رہی ہیں، تو یہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں کہ اس میں پارٹیوں میں کتنی جمہوریت ہے. اس وقت یہ ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب کی اشیرباد حاصل ہے. جو اس وقت خبریں ہیں، حکومت کہتی ہے کہ 4 جو سینئر رہنما ہیں ان میں ایک پوٹھوار کے ہیں، ایک حسن اقبال بنتے ہیں سینٹرل پنجاب سے، یاد صادق جو لندن گئے ہوئے تھے، اشارہ زبیر عمر کی طرف یہ کہ یہ لوگ مقتدر حلقوں سے ملے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی بندہ آپ چوائس کر لیں، میاں نواز شریف صاحب کو چھوڑیں. کیا کہتے ہیں، کیا خبریں ہو سکتی ہیں؟ آپ کے پاس تو بہتر خبریں ہوتی ہیں. دیکھیں کیا پہلے نہیں ملتے تھے لوگ؟ کوئی انہونی بات نہیں ہے. لوگ ملتے ہیں اور ملتے رہیں گے جب تک کہ آپ آئین کے اندر ان کی جو بھٹو صاحب نے ایک پریزیڈنشل آرڈر کے ذریعے جب تک ایک پولیٹیکل سیل قائم کیا ہوا ہے، وہ سیل تو اپنا کام کرتا رہتا ہے. وہ کام کرے گا، ایسا بھی کرے گا جب تک کہ آپ اس کو ختم نہیں کریں گے. تو یہ تو ایک صدارتی فیصلہ تھا، ایک جمہوری حکومت کا فیصلہ تھا. انہوں نے اپنی مرضی سے ایک سیل قائم کیا. نہ آنے والی اس کے بعد 3 پیپلز پارٹی کی حکومتیں آئیں، 3 مسلم لیگ کی حکومتیں آئیں، موجودہ حکومت آئی، انٹرم حکومتیں آئیں، انہوں نے ختم نہیں کیا. تو بالکل اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ لوگ ملتے بھی ہیں، بائش بھی ہوتی ہے، ان کے اپنے ریزننگ ہوتی ہے اس کے پیچھے. تو ظاہر ہے حکومت بنانے کے میرے خیال میں وہ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ ایک سیل ذوالفقار بھٹو صاحب نے بنایا تھا. کیا وہ کوارڈینیشن میں سیولین بھی ہوتے ہیں، یا جس کو اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں وہ سیل صرف اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے، ان کو ملنے کے لیے یعنی وہی لوگ ہوتے ہیں جن کو ملنا پڑتا ہے؟ جی سیل جو ہے وہ تو آئی ایس آئی کے اندر بنا ہوا ہے نا، اور آئی ایس آئی کے اندر جو ہے آرمی، نیوی، ایئر فورس سے اور ساتھ ہی سول کے بھی لوگ اس کے اندر شامل ہوتے ہیں، جو کہ ڈائریکٹر، ڈپٹی ڈائریکٹر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اور اس سے بھی اونچے لیول کے اوپر وہ آتے ہیں. تو یہ تو ایک ہماری آرگنائزیشن ہے، ان کو تو اپنی آرگنائزیشنل ڈیوٹی ہے، وہ کام کرتے ہیں انڈر پاکستان کے آئین کے مطابق کام کر رہے ہیں، جو کہ ان کو نہیں، ملنا جرم نہیں ہے، ملنا جرم نہیں ہے. ظاہر ہے کہ اپوزیشن لیڈر بھی پارٹی کو ہیڈ کر رہے ہوتے ہیں اور وہ اپوزیشن کے لیڈر ہوتے ہیں. ہی ہیز دا رائٹ. بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کی جو ہے ان کی طرف تردید بھی کوئی نہیں ہے کہ ناراضگی اظہار کے. لوگ جو ملے ہیں، اس تاریخ تو ہماری ہے نا کہ لوگ خفیہ ملتے تھے کہ ہمیں چانس دو. بالکل کہتے ہیں جی، کیوں نہیں کہتے. مجھے یاد ہے میرے والد کے پاس لوگ آتے تھے اور ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہتے تھے کہ ہمیں چانس دیں اور ہمیں موقع دیا جائے. بالکل یہ ایک حقیقت ہے، اس میں آپ ڈینائی نہیں کر سکتے.
देखिए मैं समझता हूँ कि ये पॉलिटिकल रोल खत्म होना चाहिए। मैं साथ ये भी बात करता हूँ, मेरे वालिद भी कहते रहे, आपको तो पता है कि क्या वो आपने देखा कि मियां मंजूर भट्टू जो था जिस वक्त, उस वक्त हुकूमत मियां नवाज शरीफ की चल रही थी, तो वहीं को हटाना था, तो जाहिर वो किसी से मिले तो तब चेंज हुई थी ना। चेंज तो अब भी कोशिश तो फिर इस तरह की कर रहे हैं गैर पार्लिमानी तरीके से। बिल्कुल ये पार्लियामान के अंदर, आप क्या पार्लियामान की बात कर रहे हैं? ये जो अभी आपका सेनेट का जो बिल आया, और वो सेनेट कह रहा हूँ, ये जो अभी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का बिल आया, क्या ये पार्लियामेंट से मंजूर? क्या जो पहले बिल आया वो दरमियान में प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से पास हो जाते हैं? नहीं, ये तो पार्लियामेंट से मंजूर हुआ है ना अब्दुल्ला साहब, ये तो ना कहें। नहीं जी, IMF का दीगर मामलात के ऊपर ये जो जितने भी काम हो रहा है, जो कश्मीर के ऊपर खामोशी से बैकडोर पे काम हो रहा है, क्या ये पार्लियामान की मर्जी से हो रहा है? नहीं, लेकिन पार्लियामान में अपोजिशन नंबर भी पूरे नहीं कर सकती। जब बाहर लोगों को बावैला करती है कि हम ये काम नहीं होने देंगे, मुल्क के खिलाफ है, अवाम के खिलाफ है, तो फिर वहां इनके नंबर क्यों नहीं पूरे होते? और ये आपस में इकट्ठे हो जाते हैं, खुद पीछे से मिलते हैं, खुद इनकी अपनी ख्वाहिशात होती हैं कि किसी सूरत हुकूमत के साथ कुछ ले लें, दे लें, कोई पैसे कर लें, कोई क्रिमिनल केसेस माफ करा लें, कोई उनके ऊपर जो दीगर एलिगेशंस होती हैं, या अपने मुस्तकबिल के लिए, फ्यूचर के लिए वो बचा के रखते हैं कि हम मिस्टर गुड बन जाएं, ताकि हमें जो है आगे हुकूमत का मौका मिल जाए। सीधी सी बात है। तो फिर लोगों को धोखा जब देते हैं कि हुकूमत डिलीवर नहीं कर रही, तो हुकूमत को जब इनको खरीद लेती है कुछ मेंबर्स को, यानी मुबैना तौर पर कह सकते हैं, तो फिर ये किसको इल्जाम दें? तो देखिए जी, ये जो पार्लिमानी सिस्टम है ना, निजाम, ये गंदा हो गया और ये खत्म हो गया है निजाम, इससे कुछ हासिल नहीं हो रहा। और जो अदलिया का निजाम है, वो भी आपने देखा है कि आम आदमी को उस अंदाज में इंसाफ डिलीवर नहीं। आज तो तकरीरें भी कल हुई पार्लियामेंट के अंदर, तकरीरें हुई, जुडिशियल सिस्टम को बदलना चाहिए। सिस्टम को बदलना चाहिए, एक और बात है, सिस्टम को बदलेंगे कैसे? सिस्टम को बदलेंगे, क्या आपके पास इस टाइम पे 2/3 मेजोरिटी ईच एंड एवरी असेंबली ऑफ पाकिस्तान और सेनेट के अंदर मौजूद है? ये नामुमकिन नहीं, लेकिन ये कोई हुकूमत का फर्ज तो नहीं है ना। मसलन अगर एक नेशनल काज के लिए बात है और अपोजिशन भी उसकी विक्टिम है, तो सारे इकट्ठे होकर 2/3 अक्सरियत बना के कोई कानून रिफॉर्म करे, कौम की जान छूटे इस सिस्टम से। आपको कभी आपने देखा है कि नेशनल कॉज के लिए कोई इकट्ठा हुआ? वैसे पूछ रहा हूँ आपसे, आप तो माशाल्लाह इतने बड़े सहाफ़ी हैं, आप मुझे ये बताइए कि क्या कभी नेशनल कॉज के लिए आपने इकट्ठा होते देखा है, या सिर्फ घुटना पेट की तरफ ही झुक रहा है? अच्छा, ये अब्दुल्ला साहब बताइए कि हमारे मुल्क में जो सिस्टम, पार्लियामेंट सिस्टम जिसको हम कहते हैं, चिमड़े हुए हैं, उसमें ये छोटे ग्रुप है, मसलन ये फजलुर रहमान ग्रुप है, MQM है, काफ लीग है, इस तरह ANP है, ये थोड़े थोड़े मेंबर बन के हुकूमत के साथ जुड़ जाते हैं। जो भी हुकूमत आती है, फिर इनके खिलाफ जो केसेस होते हैं, अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग के, फ्रॉड के, करप्शन के, ये सिस्टम को फिर सपोर्ट दे जाता है। ये कोई पार्टी सिस्टम का भी तो सोचना पड़ेगा ना इधर। बिल्कुल, ये तो मैं आपसे एग्री कर रहा हूँ, लेकिन ये सोचना पड़ेगा, लेकिन कौन सोचेगा? देखें, मुझे तो नजर आ रहा है, साफ सी बात है, अवामी रद्द अमल नजर आ रहा है, अवाम सड़कों पे बहुत जल्द आपको नजर आएगी। खुदा ना खास्ता ये अच्छी बात नहीं होगी, लेकिन जब जिस मुल्क में आम आदमी को आप न मिल रहा हो, जिस मुल्क के अंदर निजाम मईशत आप IMF के आगे गिरवी रख चुके हो, जिस मुल्क के अंदर आपका हुकूमत पे से एतबार उठ जाए, जिस मुल्क के अंदर आपके तमाम इदारों पे से मासवाए एक इदारे के बाकी एतबार उठ जाए, आप मुझे बताएं वो कहाँ खड़ा होता है? उसके अंदर क्या होता है? क्या तारीख भरी पड़ी नहीं है ऐसे वाक़यात से? तो फिर इसका इलाज जो प्रेसिडेंशियल यानी सदारती निज़ाम हुकूमत नहीं है, किससे ये पार्लियामेंट निज़ाम हुकूमत को जरूरी है? अरे नहीं साहब, ऐसी बात नहीं होती। प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अगर इतनी नीलम परी होता ना, तो कजाकिस्तान के अंदर जो है उसके खिलाफ लोग ना खड़े हो जाते। प्रेसिडेंशियल फॉर्म के अंदर जो अभी अमेरिका के अंदर हो रहा है, अभी क्या वो ताज़ा रिपोर्ट आपने पढ़ी होगी, जिसके अंदर उन्होंने कहा है कि तीसरी दुनिया के जो सियासी निज़ाम है उससे भी बदतर वो जो है वो वहाँ की सियासत का सिस्टम बन चुका है। ये भी अभी हालिया रिपोर्ट आई है कि वो इतने गिर चुके हैं, गिरावट का शिकार हो चुके हैं। मसला ये है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म आप लाएं या कोई भी फॉर्म लाएंगे कैसे? पहली बात है कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान डज नॉट परमिट यू। सेकेंडली, उसके अंदर जो बात है वो है कि आपका आम आदमी इंसाफ की फराहमी फौरी होना। असल में जब आप ये लाएंगे, इंसाफ लाएंगे जिस माशरे में, वहाँ अमन आएगा और इंसाफ आएगा, तो खुशहाली खुद ब खुद आ जाएगी। बाकी आप प्रेसिडेंशियल फॉर्म लाएं और वहाँ भी अगर कोई करप्ट आदमी बैठे हुए हैं, नहीं, जब सदर मुशर्रफ ने इक़्तिदार संभाला तो उसने अदालत ने बकायदा उसको एक वाक़ दे दिया कि आप आइन में तरमीम भी कर सकते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि 2 पार्टी सिस्टम यहाँ ऐसे दिया जाए?
नहीं, ये ऐसा कोई सिस्टम से नाफिज नहीं होगा। इसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज हैं बहुत ज्यादा। आपको एक ही तरीका है कि आपको इवेंचुअली इस सिस्टम को बिल्कुल मार्शल लॉ लगा के या कोई और तरीके से खत्म करना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करना साहब एक पड़ेगा। मिनट जरा मैं ब्रिगेड साहब अगर टेक ले लूँ कि फिर बात फिर उससे और निकल आएगी। जी ब्रिगेड साहब जो आप बस आज सुन रहे हैं, मसला तो ये कि ऑल द रूल्स आर मेड फॉर द पीपल। तो तमाम दुनिया में ये कसूर है जो हमारे किसी कोई फायदे की बात नहीं है कि आवाम के लिए कोई फायदा नहीं है, यानी लड़ते रहते हैं, झगड़ते रहते हैं, छोटी पार्टियां अपनी ब्लैक मेलिंग करती रहती हैं हर हुकूमत में। एमक्यूएम लगा लें, काफली लगा लें, जो मर्जी लगा लें, आप देखें कि ये अपनी अपनी मिर्चियां लेके बैठ जाते हैं और उनके कोई केसेस का हल नहीं होता। अवाम है कि आप देखें तंगी की हालत बसर करते हैं। आखिर में आइंदा जो हो रही है अलाइनमेंट पीपल पार्टी पंजाब में काफ लीग से कर रही है, फजलुर रहमान से, अवामी तहरीक से, तो मसला तो फिर वहीं का वहीं है। जी हाँ, मसला जो है हमारे यहाँ इंशार और अफरा तफरी का है और ये अनारकी है। हम अपने आइन पर खुद ही अमल नहीं करते और दूसरी बात है कि हम आइन को कमज़ोर समझते हैं, जबकि आइन कमज़ोर नहीं होता। इस वक्त हम मुल्क के अंदर हमारा एवोल्यूशनरी प्रोसेस है 75 साल का है। इसमें हमने सदारती निज़ाम भी टेस्ट किया और फिर उसके तहत जो कुछ हुआ मुल्क तोड़वाया। मुल्क तोड़वाने के बाद फिर हमें कुछ एहसास हुआ तो हमने आइन अपने लिए कबूल किया। 3 आइन चल चुके हैं इस मुल्क के अंदर, ठीक है। इससे पहले जो इंटरिम था वो जो जिसके तहत हमारा सिस्टम चला शुरू से वो भी है। तो हम कब तक इन तजर्बात से गुजरते रहेंगे, इन तजर्बात करते रहेंगे नए नए। हमें अंदाज़ा करना चाहिए कि आइन ने पार्लियामेंट्री सिस्टम अप्रूव किया और ये वो आइन है जिसको यूनानिमसली अप्रूव किया गया, लेकिन वजह यह है पार्लिमानी जो पार्टियां नहीं चलता तो कसूर हमारा है। अगर सिस्टम ना चले तो उसके चलाने वालों का कसूर होता है। कल आप प्रेसिडेंशियल सिस्टम लाते हैं और सूबे जिनको 50 साल का अरसा लगा उनको सूबाई खुद मुख्तारी मुकम्मल देते हुए, जो 18th अमेंडमेंट है, ये जो कंकरेंट लिस्ट थी उसको ख़त्म करना था ना, एक न एक दिन तो ख़त्म करना था। आप उसको आर्जी तौर पे चलाए चले जा रहे थे, ओके वो ख़त्म हो गई। अब क्या वो जिनको सूबाई खुद मुख्तारी मिली और अपनी जमहूरियत बनाने की, अपनी हुकूमतें बनाने का इख्तियार मिला, आप सदारती सिस्टम लाएंगे, क्या ये लोग एक्सेप्ट करेंगे? फजल ने कहा हमारी लाशों से होके गुजरेगा। अगर उनके बिलावल ने कहा है कि मुल्क टूट जाएगा। दो चीजें आई तो फिर देखना लोग जो सियासतदान है वो आपको बता रहे हैं कि इसके खिलाफ सख्त लोग फिर होस्टेज किया हुआ निजाम को इन्होंने। मेरा ख्याल है कि हमारी अब मजबूरी है कि हम पार्लियामेंट्री सिस्टम को ठीक चलाएं और उसके लिए जो स्टेप्स चाहिए, जो इकदाम करने हैं हमारी पार्लियामेंट। अब्दुल्ला साहब, ये ब्रिगेडियर साहब कहते हैं कि हमारी ड्यूटी है कि इस निजाम को बेहतर चलाएं, यानी क्या हमारे अख्तियार में ये चीज है? क्योंकि सियासी पार्टियों के सरबराह पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट के तहत इतने पावरफुल हो चुके हैं कि खानदानी विरासत के तौर पर उन्हीं के घरों में रहेगी बादशाह, तो किस तरह निजाम को बदला जाए? देखिए, जहाँ तक ब्रिगेड साहब बात कर रहे हैं, ब्रिगेड साहब जो है वो ज़ाहिर है एक टेक्निकल बात कर रहे हैं। वो इसमें कोई शक नहीं है कि वो ये उनकी ख्वाहिश जरूर है और मेरे ख्याल में सबकी होनी भी चाहिए, लेकिन क्या प्रैक्टिकली आप इसको कर सकते हैं? मेरी ख्वाहिश है कि मेरी 1910 वाली मॉडल की गाड़ी चलती रहे, लेकिन उसका इंजन जवाब दे गया, उसकी बॉडी जवाब दे गई, उसका गियर बॉक्स जवाब दे गया, उसके टायर जवाब दे गए। अभी ये इसको तब्दील के बगैर आप चलेंगे नहीं। पाकिस्तान देखें ना, सीधी सी बात है, पाकिस्तान को इस टाइम पे पाकिस्तान इज फेसिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कंडीशंस, एक बहुत ही खतरनाक सूरत हाल है। इसके अंदर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मेजर्स लेने पड़ेंगे। ये बात है, स्टेट है ना अब्दुल्ला साहब, ये अहम है। आदमी इंडिस्पेंसेबल नहीं होते, तो निजाम बदलने के लिए तो ऑपरेशन की जरूरत है, जो है बेहतर कर लेना चाहिए। देखिए ना, यही बात है ना कि अगर कवानीन जो है वो इसलिए बनाए जाते हैं कि अवाम की सहूलत के लिए हों और खुशहाली के लिए हों। अगर वो सहूलत और खुशहाली के बजाय अनारकी और करप्शन और दीगर मुआशरती जो बुराइयां हैं उनको अगर जन्म दे रही हो, तो फिर ऐसे वो जिसको इलामा इकबाल बड़े खूबसूरत अंदाज में कहते हैं कि जिस खेत से मुयस्सर ना हो दहकान को रोजी, उस खेत के हर खोशा गंदम को जला दो। अच्छा, लास्ट ये है कि आइन, मैं लास्ट बात कर लूं, आइन जो है मैं उसकी खातिर पाकिस्तान को कुर्बान नहीं कर सकता। हाँ, अलबत्ता पाकिस्तान की खातिर मैं ऐसे 50 आइन को कुर्बान करने के लिए तैयार। अच्छा, लास्ट एक क्वेश्चन का जवाब देंगे कि पीपल पार्टी
پی ٹی آئی کی لائف لائن بن چکی ہے. لائف لائن تو بن چکی ہے نا, یہ سیدھی سی بات ہے, یہ سے کون سی شک شبہ کی بات ہے. عبداللہ صاحب بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا, بڑی نوازش. ناظرین اب ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا اور گفتگو کا سلسلہ یہاں سے شروع کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, کا پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے, اور ہم اس پر بات کرتے ہیں کہ حکومت کہتی ہے کہ پوری دنیا میں مہنگائی ہے, کیونکہ کرونا جو پینڈیمک ہے 2 سال سے ہے, تو پٹرول, ڈیزل, اس سے جڑی ہوئی ساری چیزیں, متاثر کرنے والی فرٹیلائزر, اور فرٹیلائزر سے پھر مرنے والی چیزیں, تو اس پر ہم بات کریں گے. بریگیڈیئر صاحب کیا کہتے ہیں؟ میاں فاروق صاحب ساتھ ہیں ہمارے. میاں صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. تو بہت شکریہ ٹائم دینے کا. اس وقت تو فواد چودھری نے کہا ہے کہ فرٹیلائزر عالمی مارکیٹ میں تقریباً 6 گنا مہنگا ہے, پاکستان میں اتنا مہنگا نہیں ہے, کیا کہتے ہیں؟ سر اس زمین میں گزارش کروں گا کہ فواد چودھری صاحب جو مرضی کہتے رہے ہیں, وہ بادشاہ بندے ہیں. وہ تو ہماری انپوٹس, اگر فصلوں کے ریٹ کچھ تھوڑے سے بہتر مل جائے تو وہ گورنمنٹ کے کھاتے میں ڈال لیتے ہیں کہ گورنمنٹ نے بڑا احسان کیا, اربوں روپے کا فائدہ ہو گیا کسانوں کو, حالانکہ ایک دینے کا کردار نہیں ہوتا اس میں گورنمنٹ کا. گزارش یہ ہے کہ یہ جو یوریا والی بات ہے سر, بات یہ ہے کہ ہر چیز کو ڈالر کے ساتھ منسلک کر دیا جاتا ہے, حالانکہ کوئی ایسا مسئلہ, مطلب یہ یوریا میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی چیز استعمال ہوتی ہے جو امپورٹڈ ہو اور بڑی کاسٹلی پڑ رہی ہو, اس میں ڈالر انوالو ہو. گیس جو ہے وہ ان کو مطلب ہے کہ نہیں, یہ تو نہیں آپ کہہ سکتے کوئی بھی پروڈکٹ ہے وہ دنیا سے کے ساتھ ہی ہم نے. اور دوسری گزارش یہ ہے کہ یہ ایک خواہ مخواہ کے نمبر ٹانگنے والی بات ہے کہ جی باہر بہت مہنگی ہے اور اندر, یہ کھاد شارٹ بھی اسی وجہ سے ہوئی کہ باہر اس کا ریٹ زیادہ ہے, لیکن یہ لوکلی پروڈیوس ہوتی ہے, کوئی باہر سے تو نہیں آتی یوریا. صحیح کہہ رہے ہیں. اور ہمیں سنایا جاتا ہے جی باہر 8,000 کی ہے, 9,000 کی ہے, تو یہ تو غلط بات ہے سر. میرا صاحب یہ بھی ہے نا کہ ہم پاکستان کا ہر آدمی متاثر بھی ہوتا ہے, لیکن وہ گیس دیتا ہے فرٹیلائزر فیکٹریوں کو, ڈی ایچ کیمیکل کو یا مختلف کو, کہ تاکہ ذمہ دار کو صحیح ملے. تو حکومت کا یہ فرض ہوتا ہے نا کہ وہ اتنا سٹاک رکھے, اس کا پاس ڈیٹا ہونا چاہیے. جی بالکل بالکل. پہلے یہ دیکھیے این ایف سی باہر سے بھی امپورٹ کر کے رکھ لیتی تھی, اس وقت تو ریٹس ٹھیک تھے, لیکن اس دفعہ وہ بھی نہیں آ سکی اور یہاں سے یوریا اسمگل ہوئی ہے. یہ زیادہ قیمت کی وجہ سے, اور دوسرا افغانستان کے راستے یہ باقاعدہ گورنمنٹ کی کنائنس سے گئی ہے, یا جو بھی طریقہ ہوا ہے ہمارا کاشتکاروں کے ساتھ اور زراعت کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہوا ہے. اور خاص کر اس کا جو امپیکٹ آپ گندم پہ دیکھ لیجئے گا کہ ڈی اے پی ویسے ہی آؤٹ آف ریچ ہے غریب کسان کے, اور اوپر سے انہوں نے یوریا کا ریٹ جو ہے وہ بڑھانے کی خاطر اس کو مارکیٹ سے بھی غائب کر دیا, کچھ سمگل ہو گئی اور مس ہینڈلنگ ہوئی ہے. میاں صاحب ایسا تو نہیں کہیں کہ مثلا جو اپوزیشن کے بڑے بڑے لوگ اس ملک پر حکومت کرتے رہے, سٹاکسٹ ہیں, ذخیرہ اندوز ہیں, انہوں نے اس حکومت کو فیل کرنے کے لیے کوئی ذخیرہ اندوزی کی ہوئی ہو؟ نہیں سر, میں سیاسی بحث میں نہیں پڑھنا چاہتا. میں تو یہ جانتا ہوں کہ جی یہ مس مینج ہوئی ہے, جہاں پہ بھی ہوا ہے یہ گورنمنٹ کا فرض تھا کہ اس کو کنٹرول کیا جاتا. اور دوسرا یہ جو این ایف سی کو بھی اجازت نہیں دی گئی کہ وہ کوئی اسٹاک منگوا کے رکھ لے. اس وقت تو ڈالر مطلب ریٹ اس کا ٹھیک جا رہا تھا جب یہ لوگ امپورٹ کرتے. تو میاں صاحب کچھ علاقوں میں جلوس میں نکلے ہیں, تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ بس حکومت کو آپ نے کو بات پہنچائی ہے, کوئی ملے ہیں کسی سے؟ جی نہیں, حکومت کے ساتھ تو جی ہم لگے رہتے ہیں, مطلب مذاکرات تسلسل سے جاری ہے. ابھی 4-5 روز پہلے چیف سیکرٹری صاحب سے ملے ہیں, انہوں نے ہم سے وعدہ کیا کہ جی ہم آپ کی اوپر فیڈرل سیکرٹری سے بھی ملاقات ہم ارینج کر دیتے ہیں. یہ کھاد کا ایشو تو اب بہت مطلب ہے کہ اتنا کلیئرنگ ہو چکا ہے کہ کسانوں کو ٹنڈے پڑنے شروع ہو گیا, لائنوں میں کھڑے ہو گئے. بصیر پور میں اتنا ہولناک واقعہ ہوا ہے کہ بے گناہ بیچارے اپنے کھاد لینے کے لیے 2 بوریاں وہاں کھڑے ہوئے تھے, اور اس نے آ کے بلا وجہ وہاں پہ لاٹھی چارج شروع کر دیا. یہ میری سمجھ سے بالا تر ہے کہ یہ کسانوں کو تختہ مشق کیوں بنایا جا رہا ہے.
کیا قصور کیا ہے کسانوں نے کہ وہ آپ کو غلہ اگا کے دیتے ہیں, آپ کی روزی روٹی کا بندوبست کرتے ہیں؟ یہ جو غلط بات ہے. جو ڈی سی یا دوسرا دیکھیں, میں ذرا تھوڑا سا آپ کی اجازت سے اس موضوع پہ ضرور آؤں گا کہ اس وقت جو ہمیں بجلی کے بل آ رہے ہیں, ذرا دیکھیں اس پہ ایف پی اے, انہوں نے اس قسم کے مطلب ٹیکسز اور ایف پی اے ڈالا ہے, فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ بلا وجہ, یعنی 7,000 کا بل ہے تو اس پہ 36,000 روپے ایف پی اے ڈال کے بھیج دیا, 173 روپیز پر یونٹ کاسٹ کر رہا ہے. اب کون پاگل کا بچہ ہے ٹیوب ویل چلایا گیا اتنا مہنگا کہ 173 روپے یونٹ اس کو پڑے. مطلب کھال اتارنی شروع کر دی ہے کہ کسانوں کو ویسے ہی یار تم زندہ دفن کر دو, یہ کیا تماشا بنایا ہوا. پتہ نہیں, ہماری زراعت ہی تو ہماری ریڑھ کی ہڈی, ہم تو چھوٹے چھوٹے سنتے آ رہے ہیں کہ زراعت اگر ہے تو ملک خوشحال ہے, اور انہوں نے زراعت کو ہی برباد کر کے رکھ. یہ اپنی جی ڈی پی پتہ نہیں کس چیز پہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں, بیٹھ کے قرضوں پہ کر رہے ہیں یا کس پہ کر رہے ہیں. سارا را مٹیریل ہم دیتے ہیں, سب کچھ. اب بجلی کا اتنا بڑا ظلم ہو رہا ہے ہمارے ساتھ, وہ خواہ مخواہ کے ایک من گڑت بقایا جات ہمارے اوپر ڈالے ہوئے, 15 20 30 لاکھ روپیہ کسانوں کو مقروض کیا ہوا ہے. ہم کہتے ہیں یار اس کا فرانزک آڈٹ کروا لو, وہاں بھی ان کی ہمت نہیں پڑتی کیونکہ سارا محکمہ سسپینڈ ہوتا ہے, ساری انٹریاں غلط ہیں, سب جرمانے اسٹروکیں لگا کے اپنا ٹارگٹ پورا کرنے کے لیے جو بجلیاں چوری کی ہوئی ہیں وہ ساری کسانوں پہ ڈال رہے ہیں. یعنی صورتحال یہ ہے, نہ پانی ہے نہ کھاد ہے, ہم کدھر جائیں, کس طرح سے یہ ملک چلے گا؟ میری سمجھ سے بالت آ رہی. اچھا, جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے, ڈیپوٹیشن وغیرہ ہے, ان کے پاس ڈیٹا نہیں ہے کہ وہ جہاں کھاد ہے لوگوں کو منصفانہ تقسیم کریں, یا جو ان کے پاس آ رہی ہے آگے بک رہی ہے ان کے پاس سارا میکانزم ہونا چاہیے اور اسٹاکسٹ کو پکڑنا چاہیے, ایسا ہو رہا ہے کوئی؟ میری سمجھ سے بالت آ رہے سر یہ بات جو آپ فرما رہے ہیں. نہیں, آپ تو ماشاءاللہ ایک سرکاری پرانے بیوروکریٹ بھی رہے ہیں, آپ کو تو ڈپٹی کمشنر سے ملنا کوئی یا کمشنر سے ملنا کوئی اتنی بڑی بات ہے, کیا کہتے ہیں وہ؟ اب دیکھیں, میں بات یہ ہے جی کہ پیچھے سے سپلائی آئے گی تو کسی کو ملے گی. اب یہاں صورتحال یہ کہ ٹھیک ہے, میں مانتا ہوں کہ فیوریٹزم بھی چلتا ہے, جو ذرا تھوڑے سے بااثر لوگ ہیں وہ جلدی ان کو کھاد مل جاتی ہے, ان کو لائنوں میں نہیں لگنا پڑتا, لیکن پیچھے سے سپلائی آئے گی. میری تو سمجھ سے بالت آ رہی ہے کہ کھاد کو غائب کہاں کر دیا گیا, یعنی روز کے 7,000 8,000 بوری ڈسٹرکٹ میں آ رہی ہے. لاسٹ میاں صاحب اس طرح کہ پیپل پارٹی بھی اوکاڑ ایسی تحریک شروع کر رہی ہے حکومت کے خلاف ٹریکٹر ٹرالیوں کے, وہ اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ سب لوگ چونکہ اس علاقے میں ذرا تنگ ہیں, یہاں زیادہ کمی ہے, تو کیا کریں گے آپ, ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے؟ دیکھیے, بات یہ ہے کہ وی آر ورکنگ لائک این جی او. ہم کسی سیاسی اس کا, میں تو کم از کم ذاتی طور پہ اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ کسی سیاسی جماعت کے پیچھے ہم لگ گئے ہیں. ہمارے اپنے مسائل ہیں, ہمارا اپنا فورم ہے, ہم ٹھیک ہے گروپس میں تقسیم ضرور ہیں, لیکن جس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں, میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ جب یہ بالکل ناک تک معاملہ پہنچ جائے گا تو سارے اکٹھے ہو جائیں گے, جس طرح انڈیا میں. ایک منٹ میں کیونکہ کوئی بندہ افورڈ نہیں کر سکتا یہ جو ظلم زیادتی ہے. ہمیں ایک منٹ بریگیڈیئر صاحب آگے بات کو بڑھائیں. میاں صاحب جو کہہ رہے ہیں, یہ آل پاکستان جو فارمر ایسوسی ایشن کے جنرل سیکرٹری بھی ہیں اور کسانوں کے نمائندہ ہیں بڑے سینئر, تو کیا کہتے ہیں, آپ کے بھی ریزرویشن تو ہیں؟ اچھا, بات یہ ہے کہ گندم کو جو کھاد دینی تھی وہ تو دی جا چکی, اب اگر سستے کرتے ہیں تو پھر بعد مرنے کے میرے جفا سے توبہ کی جا رہی ہے. کسان کو تو ڈیمیج ہو چکا, جو وہ بات کہہ رہے ہیں بالکل درست ہے, اور آپ کو مئی میں پتہ لگ جائے گا. کسان بیوقوف بھی نہیں ہے, آپ کسان کو بیوقوف مت سمجھیں, اس لیے کہ کسان کو پتہ تھا ڈی اے پی جب 8,000 سے اوپر گئی تو لوگوں نے جتنی وہ پہلے گندم لگاتے تھے اس سے آدھی گندم لگائی. میں 22-23 ایکڑ گندم لگاتا تھا, میں نے ابھی 7 ایکڑ لگائی ہوئی ہے گندم, اس وجہ سے کہ میں 22 ایکڑ کی ڈی اے پی افورڈ نہیں کر سکتا تھا. کہاں سے لاؤں پیسے؟ ابھی آپ کی ڈی اے پی گورنمنٹ نے جو ریٹ فکس کیے ہیں اس کے اندر 10,000 روپے بوری ہے اور ایم او پی 11,000 روپے بوری ہے. تو یہ کھادیں آپ جس کسان کا بجٹ چیک کر لیں, 1 ایکڑ کے اوپر اس کا کتنا خرچہ آتا ہے یہ چیک کر لیں, وہ لاس میں جائے گا گندم لگانے والا. تو میرے صاحب لاسٹ کمنٹ سے حکومت کو کیا کہنا چاہتے ہیں, کب تک آپ اس کو لائن آف ایکشن میں آ رہے ہیں, یا مطالبے مانیں گے, یا کسی چیف سیکرٹری سے اوپر بھی لوگوں کو ملے ہیں, یا کیا کریں گے کیا پھر آپ مجھے بتائیے. دیکھیے سر, میں گزارش کروں اس سبند میں حکومت سے تو ہاتھ جوڑ کے اپیل کرتا ہوں, خدا را زراعت پہ توجہ دیں.
یہ جو کل کو آپ کو حالات فیس کرنے پڑنے ہیں وہ ابھی سے آپ سنبھالا کر لیں اس کا. زراعت کو برباد کیا جا رہا ہے, زراعت کو تباہ کیا جا رہا ہے, اور کسانوں کے اوپر الٹی الزام تراشی کی جا رہی ہے کہ یہ بڑے رئیس ہو گئے, ان کی فلاں فصل سے 1600 ارب روپیہ ان کو مل گیا. یہ فواد چودھری صاحب نے جو کام پکڑا ہے, خدا کے لیے ان کا منہ بند کروائیں. ہمارے جو حالات ہیں وہ ہم جانتے ہیں بہتر, اور ہم سے زیادہ جو لوگ پریکٹیکلی ان ہیں, اور ہم لوگ, میں اپنے آپ کو کسان کہتا ہوں, میں خود اپنے ہاتھ سے کاشتکاری کرتا ہوں, مجھے پتا ہے کہ مجھے کیا بچت ہو رہی ہے اور کیا میری لاگت ہے. اور مصیبت تو یہ ہے کہ اب پیسے ہاتھ میں پکڑ کے بھی کوئی چیز اگر نہ ملے تو ہم کیسے کاشتکاری کریں. یہ تو ساری چیزیں گورنمنٹ کے دیکھنے والی ہیں. یہ مطلب ہے کہ سب اچھے کی رپورٹ میں کم از کم میں نہیں دے سکتا جب تک سارے معاملات ٹھیک نہیں ہوتے. ساری دنیا کی زراعت جو ہے وہ سبسیڈائزڈ ہے, سبسڈی پہ چل رہی ہے. ایون امریکہ جیسا ملک اپنے کسان کو سبسڈی دیتا ہے. بہت شکریہ میاں صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ناظرین, ہمارا ٹائم پروگرام کا ختم ہو گیا. ناظرین, آپ نے ہمارا پروگرام دیکھا اور سنا. پاکستان جیسے ملک میں زراعت کا یہ حال ہے, اور جو زراعت پیشہ سے لوگ منسلک ہیں ان کی آپ تکلیف دیکھ رہے ہیں. حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. گندم ہے, سب کچھ ہے, ورنہ تو گندم نہیں تھی تو روس کے پاس اسلحہ بہت تھا, وہ ٹوٹ گیا تھا. اپنا رہنے خانہ کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.